एम ए फाइनल उर्दू के 7th A पेपर सब्सिडियरी लैंग्वेज इन पर्शियन का अगला सबक हमारा मौलाना जलालुद्दीन रूमी का है, जिनकी इंतखाब मसनवी, जिसको मसनवी मानवी के नाम से जानते हैं, का सबक आज उसकी तशरीह हम करने जा रहे हैं। मौलाना जलालुद्दीन रूमी, जिन्हें मौलाना रूम के नाम से भी जाना जाता है, फ़ारसी अदब में वो एक सूफ़ी शायर की हैसियत रखते हैं। मौलाना रूम एक कादिरुल कलाम, उस्ताद सुखन का रुतबा भी रखते हैं। फ़ारसी शायरी में उनकी मारकतुल आरा तसनीफ़ मसनवी मानवी है। फ़ारसी शायरी में कोई मसनवी इतनी मकबूल नहीं हुई। मौलाना रूम ने इस मसनवी में अंदो नसीहत और इबरत और आमेज़ क़िस्सों कहानियों का इंतखाब यकजा किया है। पूरी मसनवी सिलासत, रवानी और आसान बामुहावरा लबो लहजे में कही गई है। मुंदरजा झैल अशार मौलाना रूम की मसनवी मानवी से मुंतखब हैं, जिनमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक चरवाहे के क़िस्से को बयान किया गया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब एक जंगल से गुज़र रहे होते हैं तो एक चरवाहे को देखते हैं जो अपनी जहालत के सबब खुदा ताला को एक मुजस्समा तस्वुर करके अपनी मोहब्बत और चाहत का इज़हार करता है। जिसको सुनकर हज़रत मूसा उस पर सख्त नाराज़ होते हैं और उसको बुरा भला कहते हैं। बाद में उसकी लाइल्मी को देखते हुए बड़े ख़ूबसूरत अंदाज में उसको समझाते हैं कि खुदा ताला इन तमाम खिदमत से पाक साफ़ है, वो तमाम ज़रूरियात इंसानी से मुबर्रा और मुसफ़ा है। इस तरह चरवाहे को अपनी गलती का एहसास होता है और वो पशेमान होकर जंगल में चला जाता है। ये मुख्तसर सा क़िस्सा है जिसको हज़रत जलालुद्दीन रूमी ने बड़ा ख़ूबसूरत अंदाज में पेश किया है। इसका पहला शेर है कि दीद मूसा यक शबानी राह बरा के ओ हमी गुफ्त करीम इला। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक चरवाहे को रास्ते में देखा जो कि ये कह रहा था कि ए इबादत करने वाले, इबादत के लायक, करम करने वाले, मेहरबानी करने वाले खुदा ताला, तो कुजाई ताशवम मंचाकरत तारक दोजम कुनम शाना सरत। तो कहाँ है कि मैं तेरा ग़ुलाम बन जाऊँ और चारक तो दोजम, तेरे जूतों को मैं सीऊँ, कुनम शाना सरत, और तेरे सर पर कंघी करूँ। जामात शवेम सिपशात कुशम शीर पेशत आवरम में मोहतशिम। और अगले शेर में कहता है कि जामात शवेम, तुम्हारे कपड़े में धोऊँ, सिपशात कुशम, और तुम्हारी सिपश कहते हैं जुओं को, तुम्हारी जुओं को मैं मारूँ। शीर पेशत आवरम, और मैं दूध पेश करूँ, ए मोहतशिम, ए साहिब एहतिशाम, दबदबे वाले, मर्तबे वाले खुदा ताला। दस्तकत बोसम मालम पायकत वक्त ख्वाब आयत बरूबम जाएगत। दस्तकत बोसम, तुम्हारे हाथों को मैं बोसा दूँ, मालम पायकत, और मैं आपके पैरों को दबाऊँ, वक्त ख्वाब आयत बरूबम जाएगत, और जब आपके नींद का वक्त आ जाए, सोने का वक्त आ जाए, तो मैं आपके जगह को, बिस्तर को झाड़ू, साफ करूँ। ए फ़िदाए तो हमा बुज़हाए मन, ई बयादत ही वही हाय मन। ए खुदा ताला, मेरी तमाम बकरियाँ आप पर कुर्बान हो जाएं कि मैं आपकी याद में आज बहुत ज़्यादा खुश हूँ। अपनी खुशी का इजहार वो ही हाय मन से कर रहे हैं। ई निमत बेहुदा मी गुफ्त आ शबान, गुफ्त मूसा बे केस्ती है फुलान। इस बेहुदा गोई को सुनकर
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس چرواہے سے پوچھا کہ گفت موسیٰ بکیستی ہے فلاں، پوچھا کہ اے موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ اے فلاں تو یہ سب باتیں کس سے کہہ رہا ہے اور کس کے لیے کہہ رہا ہے؟ گفت با آکس کے مارا آفرید یہ زبین و چرخ از احمد و پدید، اس نے جواب دیا کہ میں اس ہستی سے کہہ رہا ہوں جس نے کہ ہمیں پیدا کیا ہے۔ یہ زبیر اور یہ آسمان، چرخ کہتے ہیں آسمان، یہ آسمان جس کی وجہ سے ظہور پذیر ہوئے ہیں، ظاہر ہوئے ہیں، پیدا ہوئے ہیں۔ گفت موسیٰ ہائے بس مدبر شدی، خود مسلمان نہ شدہ کافر شدی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ افسوس کہ تو بددین ہو گیا، تو مسلمان نہیں رہا بلکہ کفر کرنے والا ہو گیا ہے۔ ای چے یا یست بچو چے کفراست و فشار ممبئی اندر دہان خود فشار۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یہ کیا بےہودہ گوئی ہے، کیا غلیظ باتیں ہیں جو تیرے منہ سے کفر کی باتیں نکل رہی ہیں، وہ بےہودگی ہے۔ ممبئی اندر دہان خود فشار، تیرے منہ کے اندر روئی کو ڈال لے، ٹھونس لے تاکہ یہ چیزیں بند ہو جائیں۔ گندے کفرے تو جہان را گندہ کر، کفرے تو دیبائے دین راجندہ کر۔ گندے کفرے تو جہان، اور تیری کفر کی گندگی نے تو دنیا کو میلا کر دیا ہے، گندہ کر دیا ہے۔ کفرے تو دیبائے دین راجندہ کر، اور دین کی پاکیزگی کو تیرے کفر نے غلیظ بنا دیا ہے۔ چارہ کو پا تبا لائق مرتراست آفتاب رچونی ہاکے رواست۔ اب اس چرواہے کی جہالت کو نظر انداز کرتے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام اس چرواہے کو سمجھاتے ہوئے کہتے ہیں کہ چارہ کو پا تبا لائق مرتراست، کہ جوتے اور پیر یہ تو تیرے اور میرے ہی صفات کے لیے ہیں، میرے لیے ہیں۔ آفتاب رچونی ہاکے رواست، بھلا ایک سورج کو ان سب چیزوں کی کیا ضرورت ہے؟ گر نہ بندی زئی سخن تو حلق رہا، آتشی آیت بصورت خلق رہا۔ اگر تو نے اپنی اس گفتگو کو، اس بات چیت کو سے حلق کو بند نہیں کیا تو آتشی آیت ایک آگ آئے گی اور جو مخلوق کو جلا دے گی۔ آتشی کرنا آمدست ای دود چیست جانے سیاہ گشتہ روا مردود چیست۔ اگر آگ نہیں آئی ہے تو یہ دھواں کیسا ہے کہ میری جان جل کر جانے سیاہ گشتہ روا مردود چیست، میری جان جل کر سیاہ ہو رہی ہے، اے مردود یہ کیا ہے؟ گر حمیدانی کے ازدان داور است یا یہ گستاخی ترا چون باور است۔ اگر تو یہ جان لیتا کہ رب تبارک و تعالیٰ یعنی خدا تعالیٰ خالق کائنات ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا ہے، تو یا یہ گستاخی چرا چو باور است، تو تجھے تیری گستاخانہ باتوں سے، غلیظ باتوں سے کا تجھے یقین آ جاتا، باور آ جاتا، تجھے یقین آ جاتا۔ دوستی بے خیرت چو دشمنی است، حق تعالیٰ زی چنی خدمت غنی است۔ پھر فرماتے ہیں جیسے محاورہ ہے کہ دوستی نادان کی دوستی جی کا جنجال، اسی طرح انہوں نے کہا ہے کہ دوستی بے خیرت چو دشمنی است، بے عقل کی دوستی یعنی نادان کی دوستی دشمنی کے برابر ہوتی ہے۔ حق تعالیٰ زہی چنی خدمت غنی است، حق تعالیٰ شانہ یعنی رب تبارک و تعالیٰ ان تمام خدمات سے مصفہ ہے، پاک ہے، غنی ہے۔